Dear student of 6th Standard Jafri Academy of Modern Education Kargil, welcome to Computer Education Chapter number 8, Video Part 2, Topic Introduction of Internet. तो डियर स्टूडेंट्स, हमने इससे पहले इंटरनेट के बारे में पढ़ा वीडियो पार्ट 1 में. इंटरनेट इज़ कॉल इट वर्ल्ड वाइड वेब नेटवर्क, और इससे कहते हैं हम इंटरनेशनल नेटवर्क भी कहते हैं और इसे नेट भी कहते हैं. 1969 में इसको सेटअप किया था, बाद में इसको पब्लिक के लिए छोड़ा गया और बिगेस्ट नेटवर्क ऑफ द कंप्यूटर ये आज दुनिया में मारूफ है इंटरनेट के नाम से. और इसके एडवांटेजेस ऑफ कंप्यूटर भी हमने पढ़ा. तो आज पढ़ेंगे हम पेज नंबर 92 से इंटरनेट टर्म्स. सम इम्पॉर्टेंट टर्म्स रिलेटेड टू इंटरनेट आर एज फॉलोज. कुछ टर्म्स जो इम्पोर्टेंट है इंटरनेट के लिए वो यहाँ पर आपको बताया जाता है. पहला है वेब पेज. ए वेब पेज इज़ ए डॉक्यूमेंट विच इज़ क्रिएटेड एंड डिज़ाइंड यूजिंग सम स्पेसिफिक सॉफ्टवेयर एंड प्रोग्रामिंग. वेब पेज एक दस्तावेज़ है जिसको कुछ मखसूस सॉफ्टवेयर और प्रोग्रामिंग के ज़रिए तैयार किया गया है. इट इज़ लेटर ऑन अपलोडेड ऑन द इंटरनेट, जिसको बाद में डिज़ाइन करने के बाद बनाने के बाद उसको अपलोड किया जाता है इंटरनेट पर. एवरी वेब पेज कंटेन्स unique address which make it accessible from anywhere in the world through the internet. हर वेब सफ़े में अनोखा पता होता है जिसकी वजह से इसे दुनिया में कहीं से भी काबिल रसाई बनाया जाता है. इसके बाद आइए पेज नंबर 93 पर. वेबसाइट. ए वेबसाइट इज़ ए कलेक्शन ऑफ वेब पेज linked together. It is commonly called a site. Every website contains a main web page which is called it is home page. वेबसाइट वेब पेज लिंक का एक मजमूआ है जो एक दूसरे के साथ मिले. इसे आम तौर पर एक साइट कहा जाता है. हर वेबसाइट में मरकज़ी वेब सफ़ा होता है जिसे कहा जाता है होम पेज. ये होम पेज पर किसी वेबसाइट के एक या एक से ज़्यादा सफ़ात वेबसाइट एक या एक से ज़्यादा सफ़ा वहाँ पर होता है. ए होम पेज में है वन और मोर वेब पेजेस. A website is on it and updated by either an individual or an organization. और एक वेबसाइट को अपडेट करते हैं एक इंडिविजुअल, एक फ़र्द या एक ऑर्गेनाइजेशन उसको अपडेट करते हैं. इसके बाद नेक्स्ट है होम पेज. Each website has one main page called the home page. When you open a site, it usually takes you to the home page of the site. The home page has many hyperlink word and picture which take you to the other pages of the site. तो हर आपको होम पेज एक ऐसा पेज है जो मरकज़ी पेज सफ़ात का ये रखता है जो दूसरे पेज उस पेज पर मुश्तमिल होता है. उसमें आपको बहुत सारे हाइपर लिंक्स दिए जाते हैं वर्ड के ज़रिए या पिक्चर के ज़रिए जिसके ज़रिए आप दूसरे पेजेस पर लिंक करके जा सकते हैं. एज ए रूल, जैसे कि कानून है, ए होम पेज कंटेन्स द नेम ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन. होम पेज जो है उसका ऑर्गेनाइजेशन का नाम पर होता है. एन इंडिविजुअल हैविंग द वेबसाइट एंड डिस्प्ले ए लिस्ट ऑफ हेडलाइटेड वर्ड्स बटन्स एंड पिक्चर्स, जिस पर बहुत सारे हेडलाइटेड वर्ड्स होते हैं, बटन्स होते हैं या पिक्चर होते हैं जिनको हाइपर लिंक कहा जाता है. इसके बाद आइए वर्ल्ड वाइड वेब. www जो आप आमतौर पर सुनते हैं www. तो ये है आपका वर्ल्ड वाइड वेब. वर्ल्ड वाइड वेब इज़ वन ऑफ द मोस्ट पॉपुलर सर्विस ऑन द इंटरनेट. वर्ल्ड वाइड वेब जो है www इंटरनेट पर सबसे ज़्यादा मकबूल खदमत है. World Wide Web is a huge collection of information on the internet. There are millions of websites that provide information in the form of text, animation, text, pictures and videos. तो वर्ल्ड वाइड वेब जो है एक बहुत बड़ा मजमा है इंफॉर्मेशन का जिसमें बहुत सारे इंटरनेट पर वहाँ पर बहुत सारे कलेक्शन ऑफ इंफॉर्मेशन है जिसमें लाखों आपको वेबसाइट्स मिलेंगे जो इन्फॉर्मेशन आपको मुहैया करते हैं टेक्स्ट की शक्ल में, एनिमेशन की शक्ल में, पिक्चर की शक्ल में या वीडियोस की शक्ल में. द वर्ल्ड वाइड वेब वाज क्रिएटेड एंड डेवलप्ड इन 1989 में इसको तैयार किया और इसके बाद एंड रिलीज़ उसके बाद छोड़ दिया गया 1992 बाय इंग्लिश साइंटिस्ट टिम ब्रेनर्स-ली. इंग्लिश एक साइंटिस्ट था, उसने उसको रिलीज़ किया. इसके बाद आते हैं हाइपर लिंक्स. हाइपर लिंक एक लिंक से हमको दूसरे जगह पर जाने के लिए हमको पिक्चर देते हैं या नंबर देते हैं या हमको वर्ड देते हैं.
اس کو ہم لنک کہتے ہیں. اس پر کلک کرنے پر ہم دوسرے پیج پر جا سکتے ہیں, اس لنک پر پہنچ سکتے ہیں. ان اے ویب پیج, ایک ویب پیج میں اے ہائپر لنک میں بی سم پیسز آف ٹیکسٹ, پکچر اور نمبر. It is usually underline it or color it. When you hover the mouse pointer over such a link, the cursor change it to a hand. تو ایک ویب پیجز میں آپ کو بہت سارے ہائپر لنکس ہوتے ہیں کہ ٹیکسٹ کی شکل میں, پکچر کی شکل میں, یا نمبر کی شکل میں, ویڈیو کی شکل میں انڈرلائن ہوتا ہے, اور اس کو کلر ہوتا ہے ایک بلیو کلر. تو وہاں پر آپ کا جب بھی ماؤس پوائنٹر پہنچ جاتے ہیں تو آپ کا کرسر چینج ہو جاتا ہے اس طرح سے ہینڈ شیپ سیمبل میں. وین یو کلک اے ہائپر لنک, آپ کلک کرتے ہیں ہائپر لنک پر, یو آر موو اٹ ٹو دا ادر ویب پیج انٹر ریلیٹڈ ٹو اٹ. اس پر ریلیٹڈ جو آپ کا ویب پیج ہے اس پر آپ پہنچ جاتا ہے, موو ہو جاتا ہے آپ کا پیج. اس کے بعد ویب پیج اینڈ ویب سائٹ کین بی ایکسیسڈ بائی اینی ون connected to the internet. These web pages and sites are interlinked by special links called hyperlink. By using these hyperlinks, one can surf the web. تو یہ ویب پیجز آپ کو یا ویب سائٹس جو ہے وہ وہاں پر آپ کو کنیکٹ کیا جاتا ہے انٹرنیٹ کے تھرو ایک دوسرے کو. تو اس میں آپ کو یہاں پر جو لنک ہوتے ہیں جس کو ایک دوسرے سے جڑا جاتا ہے اس کو کہتے ہیں ہائپر لنک. اس کے بعد آئیے ویب سائٹ, ویب براؤزر. ویب براؤزر از اے ایپلیکیشن سافٹ ویئر, ایک ایپلیکیشن سافٹ ویئر ہے دیٹ اسسٹس ٹو براؤز دا ورلڈ وائڈ ویب, جو براؤز ورلڈ وائڈ کو آپ کو وہاں پر براؤز کرنے کے لیے تعاون دیتے ہیں. It assists you to access the website or pages by indicating their unique address. ویب سائٹ یا صفحے تک ان کے انفرادی پتوں کی نشاندہی کرتے ہوئے. دا یونیک ایڈریس آف دا ویب سائٹ اور ویب پیج از کالڈ URL, جس کو URL بھی کہتے ہیں. آپ کو وہاں پر اس کا ویب سائٹ کے پتے تک, آپ کو انفرادی پتے ہوتے ہیں اس تک پہنچنے کے لیے آپ کو مدد کرتا ہے, اور اس میں آپ کو ایک URL, ایک یونیک ایڈریس ہوتا ہے جس کو کہتے ہیں URL. اس کا فل فارم ہوتا ہے یونیفارم ریسورس لوکیٹر. پیج نمبر 94 پر آئیے. اے ویب براؤزر gives us with a graphical user interface to navigate through different web sites and web pages. ویب براؤزر میں ہمیں ایک گرافیکل یوزر انٹرفیس فراہم کرتا ہے تاکہ ویب پیج میں مختلف ویب سائٹوں پر جا سکیں. سم پاپولر ویب براؤزرز اور کچھ پاپولر جو مشہور ہیں, مقبول ہیں ویب براؤزرز, وہ یہ ہیں: نیٹسکیپ, نیویگیٹر, انٹرنیٹ ایکسپلورر, گوگل کروم یا موزل فائرفاکس. تو یہ آپ کو ویب براؤزرز ہیں, کچھ مقبول ہیں جس پر آپ جا کر ویب کو براؤز کر سکتے ہیں, انٹرنیٹ پر آپ کام کر سکتے ہیں. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس, یہ ہو گیا آج کا ہمارا ٹاپک. کل ہم پڑھیں گے یونیفارم ریسورس لوکیٹر سے آگے. اوکے, خدا حافظ, گڈ بائے.